बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताजा होगा ही, साथ ही साथ ये वाक़या आपको हैरानी में भी डाल देगा। ये वाक़या है अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और एक बे औलाद औरत का और एक वली अल्लाह का। जी हाँ दोस्तों, और इस वाक़ये में सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस वाक़ये में अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इंसान का गोश्त मांगा। क्या थी इसकी पीछे की वजह और क्यों हुआ था, ये जानेंगे हम इसी वीडियो में। तो मेरे दोस्तों, हमारी आपसे गुजारिश ये है कि इस वाक़ये को पूरी तरह से समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में ही लगे बेल आइकन को जरूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। मेरे दोस्तों, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि अल्लाह के जलीलुल कद्र पैगंबर कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम हुआ करते थे। आपको इसलिए कलीमुल्लाह कहा जाता है कि आप अल्लाह तबारक व तआला से कलाम किया करते थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि आप अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर तशरीफ ले जा रहे थे अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने के लिए कि तभी आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रास्ते में एक औरत मिली। उस औरत ने आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से आकर पूछा कि ए अल्लाह के नबी, ए मूसा अलैहिस्सलाम, मेरी कोई भी औलाद नहीं है। ए अल्लाह के नबी, आप कोहे तूर पर तशरीफ ले जा रहे हैं, आप अल्लाह से हम कलाम होते हैं, तो आप अल्लाह तबारक व तआला से मेरे बारे में पूछिएगा, अर्ज कीजिएगा कि मेरा रब, मेरा परवरदिगार कब मुझे औलाद से नवाजेगा। उस औरत की बात सुनकर आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ठीक है, मैं अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होते वक्त तुम्हारी बात अल्लाह के हुजूर जरूर पेश करूंगा। उसके बाद आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए। अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम हुए और अल्लाह तबारक व तआला से उस औरत के मुतालिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि ए मूसा, इसकी किस्मत में कोई औलाद नहीं है। उसके बाद जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस जाने लगे तो उन्हें उस औरत का ख्याल आ गया और उस औरत के पास जाकर अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत से फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि तुम्हारे नसीब में कोई औलाद नहीं है। जैसे ही उस औरत ने ये सुना तो वो बहुत ज्यादा रोने लगी और वो औरत बहुत रोई, मगर क्या करती, कोई चारा भी तो नहीं था। बहरहाल इस बात को वक्त गुजर गया। फिर एक मर्तबा का जिक्र है कि एक दिन एक फकीर उसी औरत के घर के बाहर सदा लगाते हुए जा रहे थे, मैं बहुत भूखा हूँ, मुझे कोई रोटी दे दो। जैसे ही उस औरत ने उस फकीर की सदा सुनी तो वो औरत फौरन अपने घर से बाहर निकल आई। तो फकीर ने उस औरत से कहा कि ए औरत, तू मुझे जितनी रोटी देगी अल्लाह तबारक व तआला तुझे उतने ही बेटे देगा। वो औरत फकीर की बात सुनकर बड़ी खुश हुई और वो अपने घर में गई और उसने 4 रोटियां लाकर उस फकीर को दे दी। वो फकीर बड़े खुश हुए और वो वहाँ से दुआ देते हुए चले गई। और मेरे दोस्तों, आपको जानकर बड़ी हैरानी होगी कि कुछ ही दिन के बाद, कुछ ही साल के बाद में अल्लाह तबारक व तआला ने उस औरत को 4 बेटों से नवाज दिया। सुभान अल्लाह। उस औरत को अब तो बहुत ज्यादा खुशी हो रही थी क्योंकि उसके 4 बेटे थे। एक मर्तबा फिर जब वक्त गुजरने के बाद अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके घर के करीब से गुजर रहे थे तो उस औरत ने जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो वो दौड़ी दौड़ी आप अलैहिस्सलाम के पास आई और आकर आप अलैहिस्सलाम से पूछने लगी, ए अल्लाह के नबी, ए मूसा अलैहिस्सलाम, आप तो कह रहे थे कि मेरी कोई औलाद नहीं होगी, मेरी किस्मत में औलाद नहीं है। ये देखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे 4 बेटे अता कर दिए हैं। जैसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये सब सुना और देखा तो आप अलैहिस्सलाम को बड़ा ताज्जुब हुआ, बड़ी हैरानगी हुई। आप मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर चले गए अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने और उस औरत के मुतालिक आपने अल्लाह तबारक व तआला से पूछा कि ए अल्लाह, तूने फरमाया था कि उस औरत की तो कोई औलाद ही नहीं होगी, लेकिन ए अल्लाह, उसके यहाँ तो 4 बेटे हो गए हैं।
اے پروردگار عالم یہ کیا معاملہ ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو غیب سے ایک برتن اور ایک چھری دے دی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ ہم تو تیرے سوال کا جواب بھی دیں گے، لیکن تم ہمیں اس برتن میں انسان کا گوشت لا کر دو۔ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام حکم پا کر وہ برتن اور چھری لے کر وہاں سے بستی کی جانب چل پڑے اور ایک ایک کر کے سب بستی والوں کو بتایا۔ آپ علیہ السلام نے بستی والوں کو بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کا گوشت منگوایا ہے، لیکن تعجب کی بات یہ تھی کہ گوشت دینے سے سب صاف انکار کر دیا، کوئی بھی اپنا گوشت دینے کے لیے راضی نہ ہوا۔ پھر جیسے ہی آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام انسانی گوشت کے لیے ادھر ادھر جا رہے تھے، تبھی آپ کو ایک فقیر دکھائی دیا، اور اس شخص نے اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا، اے اللہ کے نبی، اے موسیٰ علیہ السلام، آپ اس طرح پریشان کیوں ہیں؟ آپ کی پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس فقیر شخص سے فرمایا کہ وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی گوشت منگوایا ہے، لیکن کوئی بھی انسانی گوشت یعنی اپنا گوشت دینے کے لیے راضی نہیں ہو رہا ہے۔ تو اس فقیر شخص نے چھری برتن میں سے اٹھایا اور اپنے بدن میں سے الگ الگ حصوں سے الگ الگ جگہوں سے گوشت کاٹ کر اس برتن کو بھر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام وہ گوشت لے کر پھر سے کوہ طور پر چلے گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہو گئے، اور گوشت لے جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور عرض کیا کہ بستی میں سے کوئی بھی گوشت دینے کے لیے راضی نہ تھا۔ پھر ایک شخص نے مجھے مختلف جگہوں کا گوشت دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ اے موسیٰ تجھے بستی میں جانے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ تم بھی تو ایک انسان ہی تھے، بس یہی تمہارے سوال کا جواب ہے۔ اے موسیٰ وہ انسان جس نے میرے نام پر تمہیں اپنے بدن کے الگ الگ حصوں کا گوشت کاٹ کر تجھے دے دیا، اسی فقیر کے اسی میرے بندے کے کہنے پر میں نے اس بے اولاد عورت کو 4 بیٹے عطا کر دیے۔ اے موسیٰ جب کوئی میری راہ میں اپنا سب کچھ لٹا دیتا ہے تو ہم اس بندے کی دعا پر، اس بندے کے کہنے پر لکھا ہوا بھی بدل دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو میرے دوستو یہ شان ہوتی ہے اللہ والوں کی، یہ شان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک اور برگزیدہ بندے کی۔ تو میرے دوستو یہ شان ہوتی ہے اللہ والوں کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا کہا کبھی نہیں ٹالتا۔ اور میرے دوستوں اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں اس لیے ہم اس کی بارگاہ میں جاتے ہیں، کیونکہ اللہ کے ولیوں کی زبان سے جو نکل جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو پورا کر دیتا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل تمام انبیاء اکرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب اور تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میرے دوستوں تو پھر ہم ملتے ہیں ایک اچھی اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔